पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सलातों व सलामन अलैका या रसूलल्लाह व सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। अल्लाह के प्यारे हबीब दाना ग़ुयूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बुरी बात कहना ना छोड़े और उस पर अमल करना ना छोड़े तो इस सूरत के अंदर अल्लाह को उसकी कोई हाजत नहीं कि उसने खाना पीना छोड़ दिया। यानी रोज़े की हालत में गीबत करना, रोज़े की हालत में चुगली करना, रोज़े की हालत में बेहुदा बातें बोलना और ये सारी बातें करना जो खिलाफे शरीयत हैं, अगरचे इससे रोज़े पर कोई असर नहीं पड़ता, रोज़ा फासिद तो नहीं होगा, लेकिन रोज़े के अंदर कराहत ज़रूर आएगी, रोज़ा मकरूह ज़रूर होगा इससे। और इस सूरत के अंदर रोज़े से जो नूरानियत जो मिलने वाली होती है वो सारी नूरानियत चली जाती है। इसीलिए फुकाहे किराम ने फरमाया कि ये एक अहम रोज़े का दर्जा है और एक अहम रोज़े की मकबूलियत की एक तरह से सनद है कि जो आदमी सिर्फ खाना पीना ही ना छोड़े बल्कि खाने पीने के साथ हर तरह की बेहुदगियों से, हर तरह की फैशगोई से, हर तरह की गीबत से, चुगली से, हसद से, इन सारी चीजों से अपने आप को बचाए रखे, अपने आप को महफूज रखे। बाद लोग समझते हैं कि गीबत करना इसके अंदर रोजे को फासिद कर देता है। फासिद तो नहीं होगा लेकिन रोजा मकरूह जरूर होगा। इसलिए अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजा सिपर है जब तक उसको फाड़ा ना जाए। रोजा सिपर है, ढाल है, जब तक उसको फाड़ा ना जाए। तो सहाबाई किराम रिजवानुल्लाहि ताला अलैहि मजमाइन ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस चीज से उसको फाड़ेगा? तो सरकार ने फरमाया, झूठ के जरिया या गीबत के जरिया। आदमी झूठ से, गीबत से, इन सारी बेहुदगियों से अपने रोजे को फाड़ देता है, अपने रोजे के सिपर होने को फाड़ देता है। यानी रोजा तो सिपर है लेकिन आदमी इन गुनाहों की बुनियाद पर इस सूरत के अंदर अब ये सिपर नहीं रहता है, ढाल नहीं रहती है। वरना आपने सुना कि यही सिपर जो है रोजा कयामत के दिन बंदे को जहन्नम से बचाएगा, जहन्नम के आगे ये आड़ आएगा ये। इसलिए सरकार ने फरमाया रोजे की हालत में हर तरह की इन बेहुदगियों से हमें बचना चाहिए। लेकिन हमारा हाल ये है कि हम सुबह तो बच पाते हैं लेकिन शाम के वक्त में इन सारी खराफात के अंदर मुब्तला हो जाते हैं। हालांकि झूठ बोलना तो ऐसे आम दिनों के अंदर भी गुनाह कबीरा है, गीबत करना तो आम दिनों के अंदर भी गुनाह कबीरा है, चुगली करना आम दिनों के अंदर भी गुनाह कबीरा है। झूठ के ताल्लुक से खुद कुरान की आयत मौजूद है, लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत है। और गीबत के ताल्लुक से भी फरमाया गया कि बंदा जब गीबत करता है तो गोया कि वो अपने मुर्दा भाई का गोश्त तनाउल करता है। इस कदर कुरान और हदीस के अंदर इन गुनाहों की मजम्मत बयान फरमाई गई। तो खास तौर पर रोजे की हालत में तो बदर्जे औला इन चीजों से बचना हमारे लिए जरूरी है। आम दिनों के अंदर भी बचना जरूरी है लेकिन खास रोजे की हालत में तो बचना और जरूरी है। इसलिए अगरचे ये रोजे को फासिद नहीं करते हैं लेकिन अपने रोजे की नूरानियत को खत्म ना करें, रोजे को मकरूह होने से भी बचाए ताकि हमारा रोजा मकरूह भी ना होने पाए और वो हमारे रोजा मुकम्मल हो, मकबूल हो, खुदा की बारगाह में कबूल कर लिया जाए। इस तरीके से अपने रोजों की हिफाजत करें। मकरूहाते मसाइल के अंदर फुकाहे किराम फरमाते हैं कि एक रोजेदार के लिए रोजे की हालत में कोई चीज चखना या चबाना ये जायज तो है, दुरुस्त है, लेकिन बिला वजह नहीं। अगर कोई आदमी बिला वजह चखता चबाता है तब तो इस सूरत के अंदर रोजे के अंदर कराहत आएगी। चखने और चबाने का मतलब ये है कि जैसा कि भाई कोई चीज चखने से मुराद कि उसका जायका मालूम कर लिया जाए कि मीठी है, तीखी है, फीकी है, कैसी है, तो उसका एक चखने का मुराद। और चखने का जो आम मुहावरा लोग समझते हैं कि भाई कोई चीज खाकर और हलक के नीचे उतार कर फिर उसको चखा जाए तो वो तो चखा ही किया बल्कि वो तो आपने रोजा ही फासिद कर दिया। बसा औकात
کہ بعض بیویوں کے عورتوں کے شوہر بدمزاج ہوتے ہیں, کڑک ہوتے ہیں اور سخت ہوتے ہیں, تو اگر عورت کو اس بات کا اندیشہ ہوتا ہے کہ اگر اس کے اندر نمک کی کمی بیشی ہوئی تو وہ غصہ کرے گا یا اس طریقے سے مار دھاڑ کرے گا, ایسی حالت کے اندر فقہا نے عورت کو اجازت دی ہے کہ یہاں پر ضرورت ہے, اس لیے اس چیز کو چک لیا جائے, اور چکنے سے مراد زبان پر رکھ کر اس کا ذائقہ پتہ لگائیں, ذائقہ معلوم کریں اور پھر اس چیز کو تھوک دیں, پھر اس طریقے سے کلی کر لیں تاکہ حلق کے نیچے نہ اترنے پائے. اگر حلق کے نیچے اتارا تب تو روزہ ہی فاسد ہو جائے گا, اس لیے اس کو زبان پر رکھ کر اور چکنے کی اسے اجازت ہے. چبانے کا مطلب ہی ہے چھوٹا بچہ ہے روٹی نہیں کھا سکتا ہے, اس کو کڑی اور نرم روٹی کے بارے میں اس کو چبا کر دیا جائے تاکہ وہاں پر کوئی غیر روزے دار بھی نہیں ہے, حیض و نفاس والی عورت بھی نہیں ہے کہ اس کو چبا کر دے دے. تو اس صورت کے اندر ایک ماں کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ روٹی کا ٹکڑا چبا کر اور اپنے بچے کے منہ کے اندر ڈال سکتی ہے. تو یہ جو ہے فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ روزے کی حالت میں روزے دار کے لیے کرنا جائز ہے, لیکن بلا وجہ اگر بغیر کسی مجبوری کے جان بوجھ کر ایسا کرتا ہے تب تو اس صورت کے اندر روزے کے اندر کراہت آئے گی. ہاں جہاں ضرورت ہے, جتنی ضرورت ہے, یا کوئی مال خرید رہا ہے اسے معلوم ہے کہ اس کے اندر نقصان ہو سکتا ہے, تو وہاں پر فقہا نے چکنے کی اجازت دی ہے کہ چک کر اس کا ذائقہ پتہ لگا لیا جائے, معلوم کر لیا جائے. تو جہاں تک اجازت ہے وہیں تک عمل کریں, اور چکنے سے مراد میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ صرف زبان پر رکھ کر ذائقہ پتہ لگانا ہے, اس کے بعد میں اس کو تھوک کر اپنے کلی وغیرہ کر کے منہ کو صاف کرنا ہے. اسی طریقے سے فرمایا گیا کہ روزے کی حالت میں زیادہ وزنی کام کرنا, بھاری بھرکم کام کرنا یہ بھی مکروہ ہے. اس لیے رمضان مبارک کے دنوں کے اندر کاموں کے اندر تخفیف کریں, ہلکا پن کریں. عام دنوں کے اندر آپ پورا دن محنت کرتے ہیں, مزدوریاں کرتے ہیں, مشقتیں کرتے ہیں, لیکن رمضان المبارک کے موقع پر اس کام کے اندر تخفیف کر دیں. صبح کے وقت میں کام کر لیں, شام کے وقت میں اپنے لیے آرام کا وقت رکھیں تاکہ آدمی کو احساس نہ ہو, اور زیادہ اس طریقے سے بھوک اور پیاس کی شدت رکھ کر کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ معاذ اللہ وہ اپنے روزے کو توڑ دے. اس لیے مزدور کے لیے بھی فقہا نے یہ حکم دیا کہ اپنی مزدوری جو ہے وہ صبح کے وقت میں کریں, شام کے وقت میں چھوڑ دیں. یا اس طریقے سے اور بھی کوئی مشقت والے کام, ہر کام مشقت والا نہیں ہوتا ہے, بعض آرام دہ کام بھی ہوتے ہیں کہ آدمی پورا دن کر سکتا ہے, لیکن بعض ایسے مشقت والے جو کام ہوتے ہیں جس کے اندر زیادہ بھوک اور پیاس کی شدت کا اندیشہ ہوتا ہے, وہاں پر فقہاء کرام نے فرمایا کہ ان کاموں کے اندر اپنے کاموں کے اندر تخفیف کر دی جائے. اسی طریقے سے آدمی اپنی پریشانی ظاہر کرنے کے لیے بار بار کلیاں کرتا ہے, بار بار غسل کرتا ہے, یا اس طریقے سے روزے کے اندر غسل کر کے اور وہ اپنی تنگی کا اظہار کرتا ہے. عبادت کے معاملے کے اندر تنگی کا اظہار کرنا یہ بھی